बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप तमाम दोस्तों, भाइयों, बहनों और उन तमाम व्यूवर्स का बहुत शुक्रिया जिन्होंने मेरे लिए दुआएं की और आज आप लोगों की दुआएं रंग लाई और मैं खाना काबा पहुंच गया और मैंने अपना उम्रा अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल कर लिया। इस वक्त मैं खाना काबा मताफ़ में मौजूद हूं और आप देख सकते हैं कि खाना काबा आप लोगों की नज़रों के बिल्कुल सामने है। तो मैंने यही सोचा कि मताफ़ में मौजूद होते हुए मैं आप लोगों के साथ एक ट्यूटोरियल वीडियो शेयर कर दूं कि उम्रा कैसे किया जाता है, कहाँ से किया जाता है। ये तमाम चीज़ें मैं आप लोगों को लाइव बताऊंगा। अभी थोड़ा सा रश कम है तो मैंने यही सोचा कि एक वीडियो बनाकर आप तमाम दोस्तों, भाइयों और बहनों के साथ शेयर कर दी जाए। तो भाई, उम्रे का तरीका जानने के लिए आप लोगों को अब मैं बताऊंगा कि करना क्या क्या है और कैसे कैसे करना है। अब अभी तक आप लोग एहराम पहन चुके होंगे, नियत कर चुके होंगे, नफिल पढ़ चुके होंगे, मीक़ात के हदूद में दाखिल हो चुके हैं और अब आप जो है खाना काबा के सामने भी आ गए हैं। अब आपको उम्रा कहाँ से शुरू करना है, किस पॉइंट से शुरू करना है और क्या क्या पढ़ना है, क्या नहीं पढ़ना है, किस तरह से जाना है, ये तमाम डिटेल्स मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए, हमने उम्रे की नियत कर ली है, एहराम पहन लिया है, नफिल अदा कर ली है। अब हम आपको बताते हैं कि तवाफ़ कैसे शुरू करना है और कहाँ से करना है। इस वक्त हम बिल्कुल हजर अस्वद के सामने खड़े हैं और अगर आपको इसका अंदाज़ा नहीं हो कि हजर अस्वद अगर आपको नज़र नहीं आ रहा हो तो आप अपने बिल्कुल बैक साइड पर देखें, आपको ग्रीन कलर की लाइट नज़र आ रही होगी। इस ग्रीन कलर की लाइट के सामने आपको खड़े होना है और खड़े होकर आपने इस्तिलाम करना है। इस्तिलाम करने का तरीका ये कि अपने दोनों हाथों को उठाएँ और दोनों हाथों को जिस तरह नमाज में उठाते हैं ना, वहाँ तक उठाएं। उठाने के बाद बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द कहना है और कहने के बाद आपने तवाफ़ शुरू कर देना है। और तवाफ़ शुरू करने के फ़ौरन बाद जो है आपने तीसरा कलमा पढ़ना है। तीसरा कलमा पढ़ें या जो भी दुआ आपको आती है आप वो पढ़ें। अब देखिए, यहाँ से तवाफ़ शुरू है और ये तवाफ़ करते करते आपने चलते रहना है, रुकना नहीं है, कुछ भी पढ़ते रहना है। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तो तवाफ़ शुरू करते ही मर्द हज़रात अपने एहराम से अपने दाएं कंधे को, यानी जो सीधा वाला हाथ है उस वाले कंधे को बाहर निकाल लेंगे और वहाँ से एहराम लपेट के अपने बाएं कंधे पर ले आएंगे। तो ये आपका जो है दायां कंधा खुला होना बहुत ज़रूरी है। और जो शुरू के 3 चक्कर हैं मर्दों के लिए हुक्म यही है कि वो ज़रा तन के एक अच्छे बॉडी बिल्डर की तरह, जिसे कहते हैं ना पहलवान की तरह, ज़रा खुश असलूबी के साथ जो है ना 3 चक्कर तेज़ी के साथ लगाएं। लेकिन अगर रश बहुत ज़्यादा होता है तो ये चक्कर लगाना नामुमकिन होता है। ये मैंने खुद एक्सपेरिमेंट किया हुआ है। यहाँ पर ये गोल सा दायरा आपने देखा होगा वाइट कलर का, ये हतीम कहलाता है। इस हतीम के पास से आपने पूरे बाहर से ही राउंड लगाना है, इसके अंदर अभी जाने नहीं दे रहे। वैसे जब ये खुलता है तो इसके अंदर लोग नवाफिल अदा करते हैं। अब यहीं से हम आगे अपना तवाफ़ जारी रखते हैं। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। सुब्हानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। तवाफ़ करते हुए एक बात का ध्यान रखना है कि आपने खाना काबा की तरफ नहीं देखना है और खाना काबा की तरफ बिल्कुल भी नहीं देखें, बल्कि अपने सामने देखें या नीचे देखें। बेहतर यही है, खाना काबा की तरफ देखना ममनू है तवाफ़ के दौरान। तो जैसे ही आप आगे आएंगे यहाँ से तवाफ़ करते हुए तो आपको खाना काबा का एक और कोना खुला हुआ नज़र आएगा, जहाँ पे आपको एक खाना काबा की दीवार नज़र आ रही होती है और लोग वहाँ पर जो है जाकर उसे चूम रहे होते हैं, बोसा दे रहे होते हैं। तो यहाँ पर जो है जब आप उम्रा कर रहे हैं तो यहाँ पर आपको करीब जाना नहीं चाहिए, क्योंकि इसमें जो खुशबू लगी होती है। तो देखें, लोग जो यहाँ पे हैं। यहाँ पे पहुँचने के बाद आपने दुआ जो पढ़नी है वो पढ़नी है यहाँ से लेकर हजर अस्वद तक, दूसरे कोने तक। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों वफिल आखिरति हसनतों वक़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों वफिल आखिरति हसनतों वक़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों वफिल आखिरति हसनतों वक़िना अज़ाबन्नार। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतों वफिल आखिरति हसनतों वक़िना अज़ाबन्नार। और इस तरह करते करते जब आप पहुँचेंगे दोबारा हजर अस्वद के पास तो वहाँ पर आपको दोबारा से इस्तिलाम करना है। इस्तिलाम का जो तरीका है वो दोनों हाथ वैसे उठाकर आपने कहना है बिस्मिल्लाहि अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द और अपना तवाफ़ जारी रखना। इसी तरह आपने 7 चक्कर पूरे करने और 7 चक्कर में 8 मरतबा इस्तिलाम होना है। तो इस तरह जो है आपके तवाफ़ के चक्कर मुकम्मल हो जाएंगे। तवाफ़ के चक्कर जब मुकम्मल हो जाएं तो यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे, आपको ये एक गोल्डन कलर का एक इस तरह सा नज़र आएगा। यह है मकाम इब्राहीम, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब बैतुल्लाह की तामीर शुरू की थी तो जिस पत्थर पे चढ़े थे उनके कदमों के निशान यहाँ पर आज भी महफूज हैं। अच्छा, यहाँ पर आप लोगों को एक बात का ख्याल रखना है कि जब आप तवाफ़ मुकम्मल कर लेते हैं तो तवाफ़ मुकम्मल करने के बाद यहाँ पर आपको नफिल नमाज नहीं पढ़नी है, बल्कि आपको यहाँ पर वाजिबुत तवाफ़ पढ़ना होता है।
جو واجب الطواف ہے وہ نماز پڑھیں گے، اور اگر آپ نفل کی نیت کریں گے تو نفل نماز ہوگی، واجب الطواف نماز نہیں ہوگی۔ تو مقام ابراہیم کے آس پاس کسی بھی جگہ آپ کو جگہ ملتی ہے آسانی سے، وہاں پر آپ 2 رکعت واجب الطواف ادا ضرور کریں، اور اس کے بعد پھر دل بھر کے سیر ہو کر بہت زیادہ زمزم پئیں، اور زمزم پینے کے بعد اللہ تعالیٰ سے یہی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اندر کی تمام بیماریوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ زمزم سے جو ہے نا آپ کی قیامت تک کی پیاس کو بجھا دے، اور آپ کے اوپر جو بھی نظر بد ہیں، بلائیں ہیں، جو اس طرح کی بری چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ وہ تمام بری چیزیں آپ کے جسم سے باہر نکالے اور اپنی رحمتیں اور برکتیں زمزم کے ذریعے سے داخل فرمائے۔ اچھا یہ دیکھیں، میں جو نا صرف آپ لوگوں کے طریقہ بتانے کے لیے کر رہا ہوں، اور یہ میں نے اپنا عمرہ الحمدللہ کر لیا ہے، طواف وغیرہ سب کر لیا، صرف آپ لوگوں کو گائیڈ کرنے کے لیے ویڈیو بنا رہا ہوں۔ جب آپ یہاں سے سارے 7 چکر پورے کر لیں گے تو پھر آپ کو جو ہے جانا ہوگا صحیح کی طرف۔ تو جیسے ہی مقام ابراہیم کے بیک سائڈ پہ دیکھیں گے، یہاں سے آپ کو صحیح کا راستہ نظر آئے گا، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ یہ دیکھیں، یہ جیسے آپ آئیں گے یہاں پہ الفتح گیٹ ہے، الفتح گیٹ سے رائٹ سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پر آپ کو صحیح کا ایریا نظر آئے گا۔ یہاں سے جا کر آپ کو صحیح کے 7 چکر پورے کرنے ہیں۔ آپ نے صفا پہ جانا ہے پہلے، اور وہاں پہ جو ہے خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے آپ نے بہت ساری دعا کرنی، جو دعا کرنی کریں، کوئی مسنون دعا جو ہے نا ثابت نہیں ہے کہ یہ دعا کرنی چاہیے یا یہ نہیں کرنی چاہیے۔ آپ کو جس زبان میں جو دعا آتی، جو دعا مانگنی وہ دعا مانگتے رہیں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ تو صفا سے پھر آپ نے ایک چکر لگانا ہے مروہ تک۔ جب آپ مروہ کی اونچائی پر چلے جائیں، پہاڑی پر چلے جائیں، تو وہاں ٹھہر کر خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے پھر دعا کریں، اور یہاں بھی دعا کے بارے میں یہی حکم ہے کہ جو دعا آپ کر سکتے ہیں کریں، اور کوئی مسنون دعا ثابت نہیں ہے۔ تو یہ جو صحیح کا ایریا میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ الفتح گیٹ ہے، الفتح گیٹ کے رائٹ سائڈ پر ہے، اور اگر میں آپ کو یہاں سے دکھاؤں تو یہاں دیکھیں، یہ مقام ابراہیم خانہ کعبہ کا گیٹ ہے، اور جسٹ بالکل اس کے اپوزٹ میں جو ہے وہ صحیح والے ایریا ہے۔ تو یہاں پر جو صحیح والا ایریا ہے، اس میں 7 چکر کیسے کرنے؟ پہلے آپ نے صفا پہ جانا ہے، صفا سے مروہ 1 چکر، مروہ سے واپس صفا جب آپ آئیں گے تو 2سرا چکر، پھر اسی طرح آپ جب صفا سے مروہ جائیں گے 3سرا چکر، مروہ سے صفا واپسی پہ 4تھا چکر، پھر صفا سے مروہ تک 5واں چکر، پھر مروہ سے صفا تک 6ٹھا چکر، اور پھر صفا سے مروہ تک آپ کا 7واں چکر ہوگا۔ اس کے بعد یہاں سے نکل کے آپ نے حلق اور قصر کرانا ہے۔ حلق کا مطلب ہوتا ہے ٹنڈ کرانا، بالکل آپ گنجے ہو جائیں تو آپ نے ٹنڈ کرا لینا ہوتا ہے۔ اب یہ دیکھیں، یہ جو یہاں پر یہ صحیح کا ایریا آگے ہے، اور یہاں پر صحیح کی جاتی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے آپ یہ دیکھ لیں کہ اس طرح ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ تو دوستو، یہ عمرے کا بہت آسان طریقہ ہے، آپ اس طرح بالکل آسانی سے عمرہ کر سکتے ہیں۔ آپ احرام باندھیں، نیت کریں، نفل نماز پڑھیں، اور اس کے بعد جب آپ خانہ کعبہ پہنچ جائیں گے تو آپ کو کہاں سے کون سا رکن ادا کرنا ہے، تمام ارکان میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ طواف کے 7 چکر پورے کریں، اس کے بعد آپ جا کر مقام ابراہیم کے آس پاس یا کسی بھی جگہ پر آپ 2 رکعت واجب الطواف پڑھیں، زمزم پئیں، اس کے بعد جو ہے آپ اپنے صحیح کے 7 چکر پورے کریں۔ اس کے بعد مردوں کو جو ہے وہ ٹنڈ کرانا ہوتا ہے، اور خواتین کو جو ہے کوئی 1 لٹ پکڑ کر کوئی 1 پور یا 1 پورے سے زیادہ، مطلب 1 سے 1.5 انچ تک جو ہے ان کے بال کاٹ دیے جائیں کسی بھی 1 لٹ کے، تو ان کا جو ہے وہ احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد اپنے ہوٹل جائیں، اور وہاں پر اپنے احرام کو آپ تبدیل کر لیں، نہائے دھوئیں، دوسرے کپڑے پہن لیں، اور خواتین بھی اسی طرح اپنے جو ہے کپڑے چینج کر سکتی ہیں، کیونکہ اس وقت تک جو ہے احرام کی پابندیوں سے سب آزاد ہو چکے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد آپ اپنی مرضی سے جیسے چاہیں نمازیں پڑھیں، اور اگر دوبارہ آپ کو طواف کرنا ہو تو دوبارہ طواف کرنے کے لیے آپ دوبارہ سے حرم میں جا سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے اگر مردوں کو نیچے جانا ہے مطاف میں تو اس کے لیے آپ کو احرام پہن کر جانا ہوگا، احرام کے بغیر وہاں پر آپ کو انٹری نہیں ملے گی۔ خواتین کسی بھی طرح جا سکتی ہیں، خواتین کے لیے کوئی قید و پابندی نہیں ہے۔ ویڈیو اچھی لگی تو جلدی سے لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ بہت ساری ویڈیوز آپ کا انتظار کر رہی ہیں۔ اللہ حافظ۔